14वीं नसीहत और तंबीह और तालीम मुआलिज के लिए यह है कि जब मरीज सही हो जाए तो उसको हुक्म दो कि अब तुम वजू बना के और सजदे शुक्र अदा करो, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो कि अल्लाह ताला ने तुम्हें इस जालिम से निजात अता फरमाई है और उसी की तौफीक से यह जुल्म तुम्हारे ऊपर से उठा है। 15वीं नसीहत यह है कि अगर मुआलिज के लिए नसीहत है कि अगर अल्लाह ने तुम्हारे हाथों से किसी का फायदा दिया है, किसी जिन्न को तुम्हारे हाथों से अल्लाह ताला ने दूर भगाया है, तो आप हरगिज ना अपनी जुबान से कहें कि मैंने इस जिन्न को निकाला है, मैंने इसको भगाया है, मैंने ऐसा किया है, मैंने ये किया है, मैंने ये किया, हरगिज नहीं। बल्कि ये कहें ये सब अल्लाह तबारक व तआला ने किया है, अल्लाह तबारक व तआला ने भगाया है, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें बचाया है, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें शिफा दी है, ताकि गुरूर और घमंड जो शैतान के दाखिल होने की एक जगह है, इससे तुम बचे रहो। 16वीं और आखिरी नसीहत यह है कि जो शख्स इलाज करने का इरादा करे उसके लिए मुनासिब और बेहतर यह है कि चंद किताबें वो पढ़ ले। एक किताब है तलबीस इबलीस, इसका उर्दू में तर्जमा हो चुका है, यह भी पढ़ लें। इगासतुल लहफान, यह अरबी में है, यह भी पढ़ें। अल फुरकान बैना औलिया रहमान व औलिया शैतान, अल्लामा इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की उर्दू में तर्जमा है, यह भी पढ़ें। इसी तरह अल्लामा इब्न तैमिया की रिसालतुल जिन्न एक किताब है, उर्दू में तर्जमा है, वो भी पढ़ें। इसी तरह आलमुल जिन्न व शैतान एक किताब है, यह भी पढ़ें। इसी तरह आकामुल मरजान मा तंबीह अला आकामुल मरजान भी पढ़ें। और एक नसीहत यह है कि इन किताबों में आखिर की ये जो मसलन आलमुल जिन्न व शैतान, आकामुल मरजान, ये जो किताब है इसमें बहुत ज्यादा ज़ईफ हदीसें हैं, तो जरा बच के रहते हुए इन हदीसों को पढ़ने की कोशिश करें। बकिया अल्लामा इब्न तैमिया की जो किताबें हैं अल फुरकान और जो हैं वो उसमें कोई शक नहीं, उसको आप पढ़ें। इसी तरह से हम ये भी नसीहत करेंगे इलाज करने वाले को कि सही बुखारी में जो बाबु बदइल खल्क है उसको फतहुल बारी की शरह के साथ पढ़ें। इसी तरह किताबुत तिब पढ़ें। सही मुस्लिम के अंदर किताबुत तिब एक बाब है, वो भी पढ़ें। अबू दाऊद के अंदर भी किताबुत तिब है, उसे भी पढ़ें। इसी तरह सुनन इब्न माजा के अंदर किताबुत तिब है, उसे भी पढ़ें। इसी तरह किताबुत तिब तिब्बे नबवी इब्न क़य्यिम जौज़ी की एक किताब है जो उर्दू में तर्जमा है, वो भी पढ़ें, उसके अंदर भी बहुत सारी चीजें मौजूद हैं। आइए आखिरी बात मैं आपके सामने अर्ज करके अपनी बात को खत्म करूं कि ये वो तरीका है जो शरीयत ने हलाल किया है और हमारे लिए जायज तरीका है। आखिरी तरीका मैं बता के अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूं, और वो तरीका वो है जिन्नों के निकालने के हराम तरीके, जिन्नों के निकालने के हराम तरीके, ताकि आप हलाल और हराम की का फर्क कर सकें। जिन्नों के निकालने का हराम तरीका ये एक जियारत करने का तरीका है, और वो जियारत करने का तरीका यह है कि मरीज के घर में तमाम अइज़्ज़ा और अकारिब जमा होते हैं, फिर मरीज को सजाया और संवारा जाता है, गाने और या अगर औरत होती है तो उसे दुल्हन बनाया जाता है, उसे सोने चांदी के जेवरात से मुज़य्यन किया जाता है। यह अरबों में इधर होता है कहीं, समझ रहे हैं, और हमारे यहां भी होता होगा बहरहाल। और फिर ढोल और ताशे और फिर अंगड़े भंगड़े डाल के खूब नाचा जाता है, गाया जाता है, रातों को जश्न मनाया जाता है और शिरक बिदात खुराफात किए जाते हैं। यानी इस किस्म के आमाल ये और इस तरह से जिन्नात को निकाला जाता है। यह जिन्नात को निकालने का हराम तरीका है। इसी तरह से जिन्नात को निकालने का दूसरा हराम तरीका यह है कि जो इलाज करने वाला होता है वो जिन्नात की हर ख्वाहिश को पूरी करने की कोशिश करता है। जिन्नात कहता है कि हंडी में इतना इतना जाफरान लाओ, इतना मुर्गा लाओ, इतना ये लाओ, इतना वो लाओ, इतना वो लाओ, और इस तरह से वो हंडियों में पता नहीं क्या क्या करते हैं, आग जलाए जाते हैं। फिर उसका यानी जो हमारे यहाँ पलीते लिखो और ये यानी मुख्तलिफ जो हमारे यहाँ तावीज गंडे पलीते चलते हैं, इस तरह के पलीते लिखो और ये करो ये करो ये करो, तो यानी और मुर्गे ज़बा करो, फिर इसको वीरानों पे फेंको, तो फिर को ये करो तो ये करो, तो ये तमाम सब हराम तरीके हैं। शरीयत में ये तमाम सब हराम तरीके हैं। और इसी तरह से जिन ये कहता है कि कोई जानवर ज़बह करो या सोना पिन्हा दो या जो है क्या कहते हैं सिगरेट या बीड़ी दे दो, इसके अलावा बहुत सारे हराम चीजों का वो हुक्म देता है। और जाहिर है कि ये चीजें हराम हैं इसलिए कि आप इसमें जालिम की मदद कर रहे हैं। एक तो यह कि उसके जुल्म के ऊपर जालिम की मदद कर रहे हैं, दूसरे आप अल्लाह की नाफरमानी में जिन्नात की इताअत और फरमाबरदारी कर रहे हैं।
اور تیسرا حرام طریقہ جنات کو چھڑانے کا یہ ہے کہ اور یہ طریقہ ایک جادوگر ہی اپناتا ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ لوگ جن کے انڈر میں کچھ موکل ہوتے ہیں، کہتے ہیں نا ہمارے یہاں سفلی علم ہے، ہمارے پاس اتنے موکل ہیں، بابا نے اپنے موکل کے ذریعے منگایا، وہ مٹھائی منگا دی، وہ فلانا کر دیا، موکل کے ذریعے سے جناتوں کو بھگانا، یعنی جن کے ذریعے سے جن کو بھگانا۔ اور ظاہر ہے کہ یہ جتنا ہی حرام میں وہ پیر یا وہ جو موکل والا آدمی ہے جتنا ہی حرام اور شرک میں ڈوبا ہوگا اتنا ہی زبردست اس کا گنڈا ہوگا۔ بھئی ہمارے یہاں اگر کسی گنڈے کو پٹوانا ہو تو ظاہر ہے اسے ڈبل گیم کا گنڈا لانا پڑے گا پٹوانے کے لیے، تو ظاہر ہے اسے ڈبل پیسے دینے پڑیں گے، ہے کہ نہیں؟ تو اسی طرح سے جتنا ہی شرک میں وہ ڈوبا ہوگا اتنا ہی زبردست اس کا موکل ہوگا، اور جنات سے ٹکرا کے اس جنات کو ختم کرے گا، قتل کرے گا، مارے گا، بھگائے گا، کچھ بھی کرے گا۔ تو یہ بھی اسلام کے اندر حرام ہے کہ جن کو چھڑانے کے لیے جن کی مدد لی جائے۔ چوتھا طریقہ جن کو چھڑانے کا یہ ہے کہ جنوں سے قسم لیا جائے۔ کیسا قسم؟ تو اپنے قبیلے کے سردار کی قسم کھا، سلیمان علیہ السلام کی قسم کھا، فلانے کی قسم کھا، فلانے کی قسم کھا، یہ قسم لینے کی تو نہ آئے ہرگز۔ تو یہ بھی اسلام کے اندر حرام ہے، کیونکہ جس طرح ہمارے اندر بڑے اور چھوٹے ہیں، غریب اور امیر ہیں، فقیر اور قلاش ہیں، ہمارے دھنی اور سیٹھ ہیں، اسی طرح جناتوں کے اندر یہ تمام سب چیزیں موجود ہیں۔ تو جن جو ہوتا ہے، جادوگر جو ہوتا ہے، علاج کرنے والا، تعویذ پلیتے کرنے والا، یہ ان بڑے قوم قبیلے کے سرداروں کو ہدیے تحفے اس کے نام کے جانوروں ذبح کروا کے اس کی مدد سے اس سے قسم لیتا ہے کہ تو ایسا کرے گا تو ہم فلانے کے حوالے کر دیں گے، یعنی یہ قسم کھلاتا ہے اس کا۔ پانچواں طریقہ حرام کا یہ ہے کہ جن کو قید کیا جائے۔ ہمارے یہاں کہتے ہیں باٹلی میں قید کر دیا، فلانی جگہ قید کر دیا، ڈھکانی جگہ قید کر دیا، مٹکا منگا کے مٹکے میں قید کروا دیا، یہ بھی طریقہ حرام ہے۔ اور یہ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ بڑے لوگوں کو، جنوں کو ان کے مطابق یہ جادوگر عمل کرتا ہے کہ جیسا وہ حرام اور شرک کرنے کی دعوت دیتے ہیں ویسا کرتا ہے، تو پھر وہ بھیجتا ہے کسی طاقتور جن کو، تو اس کو پکڑ کے باٹلیوں میں یا کہاں کہاں قید کروائے جاتے ہیں۔ یہ بھی طریقہ حرام کا طریقہ ہے۔ چھٹا طریقہ جن چھڑانے کا حرام کا یہ ہے کہ جن کو عذاب دیا جائے، جن کو جلایا جائے یا جن کو قتل کیا جائے، یہ بھی طریقہ ہے۔ اور ظاہر ہے کہ یہ طریقہ پہلے طریقے سے زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ اس کے اندر بہت بڑا شرک کرنا پڑتا ہے۔ ساتواں طریقہ جن کو جلانے کا ہے، اور یہ طریقہ پہلے طریقے سے زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ اس کے اندر بھی اس سے بھی بڑا شرک کرنا پڑتا ہے، اور اس طریقے کے اندر فتنے ہیں، ورنہ اس کی تفصیلات ہم آپ کے سامنے بیان کرتے، اس لیے جلانے کا جو طریقہ ہے چھوڑیں آپ۔ ایک تنبیہ، آخری چیز یہ اور میں آپ کو بتاؤں کہ کبھی کبھی جن جو ہے جادوگر کے ذریعے سے بیماروں کو، جو مریض ہوتے ہیں، انہیں دھوکے میں رکھتا ہے۔ وہ کس طرح سے؟ کہ جادوگر کچھ باتیں قرآن کی آیتوں کی لکھتا ہے اور باقی جن اپنے تئیں اس کے کرواتا ہے، تو مریض یہ سمجھتا ہے کہ یہ علاج قرآن کی آیتوں کے ذریعے کر رہا ہے، لیکن حقیقت میں وہ شیطان اس جادوگر کے ذریعے سے اپنے طریقے سے کام کرواتا ہے۔ تو یہ ہمیشہ علاج کرنے والے کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے، اور یہ بھی حرام طریقہ ہے۔ اور اسی طرح سے آئیے ایک اور بات میں آپ کو بتلاؤں کہ جنات سے بچنے کے لیے مختصر طریقہ یہ ہے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے جو دعائیں اور اذکار میں نے آپ کو پچھلے لیکچر میں بتلائی ہیں ان تمام کی حفاظت کریں، اور اسی طرح سے جب اونچے مکان سے، کسی اونچی جگہ سے نیچے کودنا ہو تو بسم اللہ کر کے کودیں، گرم ورم پانی زمین کے اوپر ڈالنا ہو تو بسم اللہ کر کے ڈالیں، کمرے میں تاریک کمرے میں داخل ہوں تو بسم اللہ کر کے داخل ہوں۔ نمبر 5، کسی کتے کو یا بلی کو ہرگز بے گناہ نہ ماریں کہ چلو مارتے پھریں۔ نمبر 6، اکیلے نہ سوئیں، الا یہ کہ اگر تم مجبور ہو گئے اکیلے سونے میں، ہے نا، تو وضو کر کے اور سونے کی دعا پڑھ کر کے سوئیں۔ اسی طرح کسی سوراخ میں نہ پیخانہ کریں، نہ پیشاب کریں۔ اسی طرح کسی گھروں میں اگر کوئی سانپ آپ کو نظر آئے تو اس کو ہرگز نہ ماریں۔ گھروں میں اگر کوئی سانپ آپ کو نظر آئے تو اس کو ہرگز نہ ماریں۔ اور اس کی تفصیل یہ ہے کہ سب سے پہلی چیز یہ ہے
کہ اگر آپ گھر میں کسی سانپ کو دیکھ رہے ہیں تو 3 دن تک آپ اس گھر میں اذان دیں، 3 دن تک آپ اس گھر میں اذان دیں